3 दिसंबर 2024 को एडमिरल यस्तुरुल हक मलिक इंतकाल कर गए थे। 94 बरस की उम्र में उनका इंतकाल हुआ। इस हवाले से मेजर नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब का मुझे इस्लामाबाद से फ़ोन आता है। वो कहते हैं कि मुझे उनकी फातिहा के लिए आना है। तो मैंने कहा ठीक है, आ जाइए, इकट्ठे चले जाएंगे। मेजर नज़ीर फ़ारूक साहब इस्लामाबाद से तशरीफ़ लाए। मैंने उन्हें रेलवे स्टेशन से उनको पिक किया, उनके घर चले गए कैंट में। वहाँ पे इन्होंने उनके अहले खाना के साथ इजहार अफसोस किया। हमने वहाँ पे फातिहा पढ़ी। उनकी अहलिया वहाँ पर यस्तुरुल मलिक की मौजूद थी। उनके बेटे मसूद मलिक भी घर पर मौजूद थे और यस्तुरुल हक मलिक साहिबा की बेटी भी वहीं पर थी। मेजर नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब अपनी यादें ताज़ा करते रहे। मसूद मलिक ने भी अपने वालिद के बारे में कुछ बताया। यस्तुरुल हक मलिक की अहलिया ने भी बताया कि वो कहाँ कहाँ रहे, जनरल अयूब खान के साथ उनके कैसे तल्लुकात थे, किस किस शहर में इनकी तैनाती होती रही और किस तरह से ज़िंदगी गुजरती रही। मेजर नज़ीर अहमद फ़ारूक रास्ते में बता रहे थे कि वो कितने ज़्यादा दयानतदार, ईमानदार, बल्कि उन्होंने मेरे साथ गाड़ी में बैठे हुए बताया कि कायद आज़म के बाद मैंने सबसे ईमानदार आदमी कोई देखा है तो वो यस्तुरुल हक मलिक थे। बड़े लोगों में वैसे तो पाकिस्तान में ईमानदार आदमियों की कोई कमी नहीं है, लेकिन जब बड़े आदमियों की बात की जा रही है तो फिर मेजर नज़ीर अहमद फ़ारूक की तरफ से ये सारा कुछ बताया गया। वहाँ से हम उठे तो हमारे ऑफिस में यहीं पे आ गए मेजर नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब। उनसे हमने इस हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू की। उन्होंने यस्तुरुल हक मलिक के बारे में क्या बताया आपके सामने रखते हैं, लेकिन इससे पहले एक पैकेज में आपके सामने रखता हूँ यस्तुरुल हक मलिक की ज़िंदगी के हवाले से। इसके बाद फिर मेजर नज़ीर अहमद फ़ारूक साहब से इस बारे में, इस हवाले से बात करेंगे। पैकेज मुलाहिज़ा कीजिए। एडमिरल यस्तुरुल हक मलिक 24 दिसंबर 1931 को पेशावर में पैदा हुए, जबकि उनका आबाई तल्लक गुजरांवाला से है। 3 दिसंबर 2024 को लाहौर में 94 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। वो रिटायर्ड 4 स्टार रैंक एडमिरल हैं, जिन्होंने 10 नवंबर 1988 से 8 नवंबर 1991 तक 3 साल अपनी फौजी सर्विस से रिटायर्ड होने तक पाकिस्तान नेवी के चीफ ऑफ नेवल स्टाफ के तौर पर खिदमात अंजाम दी। एडमिरल का तल्लक फौजी खानदान से था। खानदान के काबिल ज़िक्र अफराद में उनके भाई कमोडोर इकरामुल हक मलिक, रिटायर्ड ब्रिगेडियर मंसूरुल हक मलिक, रिटायर्ड ब्रिगेडियर मंजूरुल हक मलिक और जनरल ज़हुरुल हक मलिक मरहूम शामिल हैं। यस्तुरुल हक मलिक ने कराची के सेंट पैट्रिक कॉलेज से तालीम हासिल की और ग्रेजुएशन किया। 1951 में बतौर मिडशिपमैन कमीशन हासिल किया और 1954 में पाक बहरिया की सरफेस ब्रांच में शमूलियत इख्तियार की। पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी में अपनी इब्तदाई तरबियत के बाद उन्हें डरमाउथ के बरतानिया रॉयल नेवल कॉलेज में शिरकत के लिए बरतानिया भेजा गया, जहां उन्होंने ग्रेजुएशन किया और 1958 में रॉयल नेवी के साथ मजीद तरबियत हासिल की। 1958 में पाकिस्तान वापस आने पर उन्हें लेफ्टिनेंट के तौर पर तरक्की दी गई और उन्होंने PNS बदर में बंदूक बरदार के तौर पर अपनी खिदमात फराहम की। 1965 में भारत के साथ दूसरी जंग में हिस्सा लिया। उन्होंने मुख्तसर तौर पर अयूब इंतजामिया में मिलिट्री सेक्रेटरी की टीम के स्टाफ मेंबर के तौर पर खिदमात अंजाम दी और 1960 की दहाई में सदर अयूब खान के सेक्रेटरी थे। इसके बाद तीसरी जंग में बतौर लेफ्टिनेंट कमांडर हिस्सा लिया। 1971 की जंग के बाद लेफ्टिनेंट CDR मलिक पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर वार कॉलेज में शिरकत के लिए गए, जहां उन्होंने स्टाफ कोर्स की डिग्री हासिल की। उन्होंने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में भी तालीम हासिल की और दिफाई अलूम में मास्टर डिग्री के साथ ग्रेजुएशन किया। अपने पूरे कैरियर के दौरान मलिक ने पाकिस्तान नेवी की इंतजामी शाखों में खिदमात अंजाम दी और एक बार फ्रांस में पाकिस्तान एम्बेसी पेरिस में नेवल अताशी के तौर पर तैनात रहे। 1960 की दहाई में वो 1977 से 1982 तक पाकिस्तान फ्लीट के कमांडर के तौर पर संभाले गए, लेकिन बाद में 1982 से 1984 तक बहरिया NHQ में DCNH पर्सनल के तौर पर तैनात रहे। उनकी कमांड असाइनमेंट्स में 1984 से 1986 तक वाइस चीफ ऑफ नेवल स्टाफ के तौर पर उनका किरदार भी शामिल था। इससे पहले कि वो 1986 में पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के चेयरमैन के तौर पर मुकर्रर हुए। 1988 में वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो ने बहरिया
کے سربراہ کے طور پر ان کی تقرری کا اعلان کیا۔ بحریہ کے سربراہ کے طور پر ایڈمرل ملک کو PNS آسن بحری اڈا جو اوماڑا پاکستان میں بلوچستان میں واقع ہے کمیشن کرنے کا سہرا ان کے سر جاتا ہے۔ تو جی اب آ جاتے ہیں میجر نذیر احمد فاروق صاحب کی طرف، ان سے پوچھتے ہیں یسطور الحق ملک کو وہ کس طرح سے جانتے ہیں، کس طرح سے انہوں نے ان کو پایا۔ ہمارا جو معاشرہ، جو ہمارے معاشرے میں جو چل رہا ہے، جو کچھ ہے، کوئی اس کو تسلیم نہیں کرے گا۔ تسلیم اس لیے نہیں کرے گا کہ جتنی حرص، لالچ، طمع اور پتہ نہیں لوٹ سوٹ مار لگی ہوئی ہے نا، تو ہم یہ توقع نہیں کر سکتے کہ کیا کوئی اس معاشرے میں ایسا انسان بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی ذاتی چیز اپنے کسی سبارڈینیٹ کے لیے، کہ اگر اس کے سبارڈینیٹ کو دکھ پہنچا، تکلیف پہنچی یا اس کے ساتھ بے انصافی ہوئی ہے تو وہ اس حد تک انصاف کرنے کے لیے چلا جائے گا کہ وہ اپنا حصہ اس کو دے دے گا۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، اللہ ان کی بخشش فرمائے، ان کو جنت میں جگہ دے۔ پاکستان نیوی کے سابقہ چیف ایڈمرل یسطور الحق ملک، یہ میرے دیکھنے کی بات ہے، میرے دیکھنے کی بات ہے۔ یہ نہ کہیں کہ میں کوئی کسی لالچ میں کر رہا ہوں جب بات کرتا ہوں، میں تو آرمی سے ہوں، وہ نیوی سے ہیں۔ ان کے ایک ایگریکلچر لینڈ ملی ان کے کسی افسر، نیوی کے افسر کو، تھوڑی بہت ہی جتنی بھی ملی، تو وہ زمین بڑی اچھی تھی۔ تو ایک وائس ایڈمرل تھے نیوی کے، جو کہ لیفٹیننٹ جنرل کے برابر ہوتے ہیں۔ وائس ایڈمرل، ریئر ایڈمرل میجر جنرل کے برابر ہوتا ہے۔ اچھا جی۔ وائس ایڈمرل لیفٹیننٹ جنرل کے برابر ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کار کرا کہ اس سبارڈینیٹ افسر کی، جونیئر افسر کی زمین جو تھی، تھوڑی بہت ہی جتنی بھی تھی، آدھا مربع تھا یا جو بھی جتنے، وہ کروا لی۔ وہ بیچارہ مجبور تھا۔ تو اس کی جو تھی نا گریونسز سے، تو یسطور الحق ملک صاحب تک پہنچ گئے کہ یہ ہوا ہے۔ انہوں نے اس افسر کو بلایا، بلانے کے بعد اس کی، یعنی اس کے ساتھ جو جسٹر کیا، انصاف کیا، اس کی تسلی کی، کہ اس کو کہا دیکھیں جتنا رقبہ تمہارا جس کا تم کہہ رہے ہو، میں نے پتہ کروایا، ہوا ہے، وہ بعد کا مسئلہ، میں کیا کرتا ہوں، کس طرح کیا ہوتا ہے، لیکن یہ میرے جو مجھے ملی ہے نا زمین، اس میں سے اتنا حصہ تم لے لو۔ وہ نہ کرنے لگا تو جو ان کا سٹاف افسر صاحب، ان کا ADC تھا لیفٹیننٹ کمانڈر علی، کوئٹہ کا رہنے والا تھا۔ اس کو کہا علی میک شیور کہ مطلب یہ میرے حصے سے اتنا، یہ اس کو زمین دی جائے، اور جو زمین اس کی تھی اس سے وہ کسی صورت اگر اچھی نہیں تو کم بھی نہیں ہونی چاہیے۔ تو کیا آپ ایسے انسان اس معاشرے میں ملیں گے آپ کو؟ یعنی میری 82 سال عمر ہو گئی ہے، میں 66 سے ایک قسم کا یہی سمجھے کہ فوج میں ہوں، میں سارا کچھ دیکھا، بہت کچھ دیکھا ہے، اتنا کچھ دیکھا ہے، میں نے تھرڈ ورلڈ کا لیڈر بھی دیکھا ہے، بہت کلوزلی دیکھا ہے، قائد عوام بھی دیکھے ہیں اور بھی دیکھے ہیں۔ تو میں اپنے ذات کا، اپنے یہ میرا حق پہنچتا ہے، میں کہوں گا اگر میں نے قائد اعظم کے بعد کوئی آنیسٹ، دیانتدار اور ڈگنیفائڈ پرسنالٹی دیکھی ہے تو وہ مرحوم ایڈمرل یسطور الحق ملک۔ ایک نمبر 2، یہ PNSC کے پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے چیئرمین تھے، ایز وائس ایڈمرل، جس کو کہتے ہیں جو لیفٹیننٹ جنرل کے برابر ہوتا ہے۔ اگر یہ چاہتے اس وقت تو ہر شام کو ایک ٹرک بھرا ہوا پیسوں کا، نوٹوں کا ان کے گھر آ سکتا تھا۔ خدا کی قسم، میں خدا کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں، ان کی بیگم، لیفٹیننٹ جنرل کی بیگم یعنی وائس ایڈمرل کی بیگم، چیئرمین PNSC کی بیگم، وہ جو ان کی ہوتی تھی نا سٹاف کی بیگمات وغیرہ، ان کے ساتھ مل کے اپنا کمیٹی ڈالتی تھی۔ آج کوئی حوالدار کی بیوی کمیٹیاں نہیں ڈالتی، وہ کمیٹی ڈال کے تو اپنا کہتی تھی ابھی ہم یہ چیز کریں گے، مطلب یہ کام چلائیں گے اپنے گھر کا۔